سورة آل عمران، آل عمران مدنية. بسم الله الرحمن الرحيم. الف لام میم. خدا جو معبود برحق ہے، اس کے سوا کوئی معبود برحق ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، زندہ ہمیشہ رہنے والا اس نے، زندہ ہمیشہ رہنے والا اس نے، اے محمد تم پر سچی کتاب نازل کی، جو پہلی آسمانی کتابوں کی تصدیق کرتی ہے، اور اسی نے تورات اور انجیل نازل کی، اور یعنی لوگوں کی ہدایت نازل، جو پہلے آسمان کتابوں کرتے، اور اس نے تورات اور انجیل نازل کی، یعنی لوگوں کی ہدایت کے لیے، پہلے تو تورات اور انجیل اتاری، اور پھر قرآن، جو حق اور باطل کو الگ کر دینے سے والا ہے، نازل کیا جو لوگ خدا کی آیت سے انکار کرتے ہیں، ان کو وہ سخت عذاب ہوگا، اور خدا زبردست اور یہ بدلہ لینے والا ہے، خدا ایسا خبیر و سب بصیر ہے کہ کوئی چیز اس سے پوشیدہ نہیں، نہ زمین میں نہ آسمان میں، وہی تو ہے جو ماں کے پیٹ میں جیسی ہی چاہتا ہے تمہاری ضرورت بناتا ہے، اس غالب حکمت والے اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، وہی تو ہے جس نے تم پر کتاب نازل کی، جس کی باعث آیتیں محکم ہے، اور وہی اصل کتاب میں اور باعث متشابہ ہے، تو جن لوگوں کے دلوں میں کجی ہے، وہ متشابہات کا اتباع کرتے ہیں، تاکہ فتنہ برپا کریں اور مرادہ اصلاح کی پس لگائیں، حالانکہ مراد اصلی خدا کے سوا کوئی نہیں جانتا، اور جو لوگ عالم میں جستگاہ کا عمل رکھتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم ان پر ایمان لائے،
बचाव की जरूरत पैदा करो तो वो मोसाइक नहीं और खुदा तुमको अपने गजब से डराता है और खुदा ही की तरफ तुमको लौट कर जाना है। ऐ पैगंबर लोगों से कह दो कि कोई बात तुम अपने दिलों में रखो या उसे जाहिर करो, खुदा इसको जानता है और जो कुछ आसमानों में है उसको सब की खबर है और वो हर चीज पर कादिर है। जिस दिन हर शख्स अपने अमाल की नेकी को मौजूद पालेगा और उनकी बुराई को भी देख लेगा तो अदजों करेगा कि ऐ काश इसमें और इस बुराई में दौर की मुशाफत हो जाती और खुदा तुमको अपने गजब से डराता है और खुदा अपने बंदों पर नहायत मेहरबान है। ऐ पैगंबर लोगों से कह दो कि अगर तुम खुदा को दोस्त रखते हो तो मेरी पैदी करो खराबी नहीं दोस्त रखेगा और तुम्हारे गुनाह माफ कर देगा और खुदा बख्शने वाला मेहरबान है। कह दो कि खुदा और उसके रसूल के उसके रसूल का हुक्म मानो, अगर ना माने तो खुदा भी ही काफिरों को दोस्त नहीं रखता। खुदा ने आदम और नूह को खादान अब्राहिम और खानदान इमरान को तमाम जहान के लोग में मुंतखब फरमाया था। इनमें से बाईस की और औलाद थी थे और खुदा सुनने वाला और जानने वाले है। वो वक्त याद करने के लायक है जब इमरान की बीवी ने कहा, ऐ परवरदिगार जो बच्चे मेरे पेट में है मैं उसको तेरी नजर करती हूँ, इसे दुनिया के कामों से आजाद रखो, नगाई तो इसे मेरी तरफ से कबूल फरमा तू तो सुनने वाला और जानने वाला है। जब उनके हाँ बच्चे पैदा हो और जो कुछ उनके यहाँ पैदा हुआ था खुदा को खूब
मालूम था तो वो कहने लगी कि परवरदिगार मेरे की और यानी लोगों की हिदायत नाजिल जो पहले आसमान की ताबूत करते और उसने तौरात और इंजील नाजिल की यानी लोगों की हिदायत के लिए पहले तो तौरात और इंजील उतारी और फिर कुरान कुरान जो हक और बातिल को अलग